बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुख चैन और कामयाबी से भरपूर ज़िंदगी गुजारने के लिए इंसान का ज़हनी तौर पर स्मार्ट, होशियार और चालाक होना ज़रूरी है। इसके लिए कुछ ऐसी आदत हैं जो अपनानी होंगी। कुछ आदत तो ऐसी हैं जो इंसान को अंदरूनी तौर पर बेहतर करती हैं और उसका कंडक्ट और काम करने का तरीक़ाकार बेहतर होता जाता है। कुछ चीज़ें या कुछ आदत ऐसी हैं जो आप लोगों से जब मिलते जुलते हैं मुआशरे में दूसरे लोगों से, तो आपका कंडक्ट कैसा होता है उसको बेहतर करती है। तो ये 9 चीज़ें जिन पर अमल करके आप अपने आप को ज़हनी तौर पर स्मार्ट बना सकते हैं। इसमें सबसे पहली चीज़, कोई भी काम शुरू करने से पहले आप उसका एक खाका तैयार कर लें जो हर लिहाज से मुकम्मल हो। जब भी आप किसी प्रोजेक्ट का या किसी काम का सोचते हैं तो उसके तमाम मुमकिन पहलुओं पर गौर व गौज करके बेहतरीन स्ट्रेटजी, बेहतरीन तरीक़ाकार वज़ा करें और अपने जहन में एक मुकम्मल खाका तैयार कर लें। फिर इसके बाद उसको पेपर पर ले आएं और मुनासिब गांठ छांट करने के बाद उसको आप फाइनल कर लें। जब आप ये कर लेंगे तो फ्यूचर की परेशानियों से आप बच जाएंगे, क्योंकि आपके पास मुकम्मल लाया अमल पहले से ही तैयार होगा। सेकेंडली, आप उस काम के बारे में या अपने प्रोजेक्ट के बारे में जो भी ऑप्शंस सिलेक्ट करें या यूज़ करें, जो भी फैसले आप करें, उनके बारे में आपके जहन में एक क्लैरिटी होनी चाहिए। आपको पता हो कि आपने ये ऑप्शन जब सिलेक्ट किया है तो क्यों किया है, उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं। अगर आप ये ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो आपको क्या क्या फ़ायदे होंगे, और अगर आप नहीं करते तो आपको उसके क्या नुकसान हो सकता है। ये आपके प्लान का हिस्सा होना चाहिए। तीसरी बात जो याद रखने के काबिल है और उस पर अमल करना है, वो है कि आपके करीबी दोस्त, अजीज़, वेल विशर्स, जानने वाले या ऐसे लोग जिन पे आप ट्रस्ट करते हैं, वो आपको मुख्तलिफ मशवरे देंगे। उनको आपने सुनना है या एवेलुएट करना है। वैसे तो कई ऑप्शन हो सकते हैं कि आप उनकी बात सुनते ही नहीं हैं, आप अपना जो फैसला किया है वो करते रहें। लेकिन आइडियल सिचुएशन ये है कि आप उनके मशवरों को ज़रूर सुनें और उन पर गौर करें। अगर वो काबिल अमल हैं और आपके काम को बेहतर करते हैं तो आप ज़रूर उन पर अमल कीजिए ताकि आपका काम बहुत बेहतर हो सके। उसके लिए हो सकता है प्लान में थोड़ी बहुत अल्ट्रेशन करनी पड़े, दैट इज़ ए नेसेसरी पार्ट, वो आप कर सकते हैं। लेकिन आप उनके मशवरों को सुनिए ज़रूर और फिर उन पर अमल करने की कोशिश कीजिए अगर आपको मुनासिब लगे। फोर्थ, आपको इस कोर्स ऑफ एक्शन में मुख्तलिफ मसाइल सामने आएंगे। जब मुख्तलिफ मसाइल सामने आते हैं तो आपने उनको लिस्ट आउट करते रहना है और साथ ही साथ उनका अप्रोप्रिएट हल तलाश करना है ताकि वो मसाइल आपके ख़त्म होते रहें और आपका काम ठीक तरीके से चलता रहे। अदरवाइज़ अगर आप ज़रा भी इसमें सुस्ती करते हैं तो आपके मसाइल का अंबार लग जाएगा। आप उसको अगर वक्त पर हल नहीं करेंगे और आपके लिए बाद में ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो जाएंगी जिनका आपको सामना करना पड़ेगा, और फिर हो सकता है कि आप घबरा जाएं और उस सब मुश्किलात को हल न कर सकें। फिफ्थ, जब भी
آپ کسی دوسرے بندے سے آپ یا ایک گروپ سے کوئی بات چیت کرتے ہیں یا اپنے پلان ڈسکس کر رہے ہیں یا ان سے آپ کا کوئی کاروباری اشتراک ہے، تو آپ ان سے بات کرتے وقت سب سے پہلے تو ان کی بات سنیں، اور اگر آپ کو ناگوار بھی گزرتی ہے تو آپ نے اس کا اشتعال لیے بغیر اس کو سننا ہے اور غور کرنا ہے، بجائے اس کے کہ آپ اس پہ غصہ ہو جائیں اور غصے میں ریئیکٹ کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ اگر کوئی بات غصے میں ان کو جواب دیتے بھی ہیں تو وہ تھرو نہیں ہوگی، وہ بات پہنچ نہیں سکے گی، کیونکہ غصے میں کہی ہوئی بات یا اشتعال میں کہی ہوئی بات وہ اثر رکھتی ہی نہیں ہے، وہ تھرو ہی نہیں ہوتی۔ لیکن اگر آپ دل جمی سے ان کی بات سن کے اپنا جواب ان تک پہنچائیں گے ایک مناسب انداز میں، بغیر غصے کے، بغیر کسی تلخی کے، تو آپ کی بات بھی پہنچ جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ خود ہی شرمندہ ہو جائیں۔ اس لیے آپ نے کسی کی بات کا اشتعال نہیں لینا، کسی کی بات کا آپ نے غصہ نہیں کرنا۔ سکس بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ اکثر ہوتا ہے کہ ہم اپنے جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں، کوئی بات ہمیں ناگوار گزر جاتی ہے، کوئی ایسی بات کہہ دیتا ہے کہ ہم فوراً ہی بھڑک اٹھتے ہیں، غصہ کرتے ہیں، اور کوئی ایسی باتیں کہہ جاتے ہیں یا ایسے فیصلے کر لیتے ہیں جو ہمارے لیے بعد میں مشکلات کا سبب بنتی ہے۔ تو آپ کے لیے بہترین اسٹریٹجی یہ ہے کہ آپ اپنے غصے پر، اپنے جذبات پر کنٹرول کرنا سیکھ لیں، تاکہ آپ کو کسی بھی ناخوشگوار حالات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سیونتھ بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے کام پر خود نکتہ چینی کرنی ہے۔ جب بھی آپ کا کوئی کام مکمل ہو یا آپ کوئی پروجیکٹ مکمل کرتے ہیں یا کام کر رہے ہوتے ہیں، ڈیورنگ دا پروسیس، آپ نے خود اس کو ایویلویٹ کرنا ہے تھرڈ پرسن کی نظر سے، کسی دوسرے کی اینک پہن کے آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ آپ نے کیسا کام کیا، کریٹیکلی اس کو آپ نے ایویلویٹ کرنا ہے، اور اس میں سے خامیاں اور غلطیاں نوٹ کر کے ان کو ٹھیک کرنا ہے۔ یہ آپ کے لیے ایک نادر موقع ہے کہ آپ پہلے ہی کریٹیکلی اس چیز کو دوسرے کی نظر سے جب دیکھیں تو آپ کو وہ نظر بھی آئیں گی، اور آپ بیہائنڈ دا سینز ایک لحاظ سے وہ کام کر لیں گے، اس کو ٹھیک کر لیں گے، اور آپ کا کام بہت بہتر ہو جائے گا۔ اس لیے یہ ایک عادت اپنا لیں کہ آپ اپنے کام کے نکتہ چین بن جائیں، آپ خود اس کو کرٹیسائز کریں، اس کی غلطیاں نوٹ کریں اور ان کو درست کریں۔ یہ ایک بہت بڑی عادت ہے جو آپ کی زندگی میں ایک بہتری ایڈ کرے گی۔ 8th یہ ہے کہ دوسروں کی نکتہ چینی کو آپ نے کیسے فیس کرنا ہے۔ بہت سے لوگ آپ کے کام کو سرائیں گے، لیکن بہت سے ایسے بھی ہوں گے جن کو آپ سے ویسے ہی ہمدردی نہیں ہوگی، وہ آپ کے کام پر بے لاگ تبصرہ کریں گے، میں بھی آپ کے چاہنے والے بھی ہوں اس میں، لیکن وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ خرابیاں ہیں۔ اور اس میں ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جو بالکل جذبات کے بغیر آپ کی صرف غلطیاں نوٹ کر کے وہ آپ کو بتا دیں گے، اور آپ نے ان کو ڈیل کیسے کرنا ہے۔ آپ نے خندہ پیشانی سے ان کو سننا ہے، اور اگر ان کی پوائنٹ کی ہوئی چیزیں واقعی ٹھیک کرنے کے قابل ہیں تو آپ ان کو درست کریں تاکہ آپ کا کام بہتر ہو جائے۔ بلکہ ایک لحاظ سے یہ تو آپ کے حق میں جاتا ہے کہ آپ کے کام کو بہتر کرنے کے لیے وہ لوگ کام کر رہے ہیں اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آخری عادت جو آپ نے اپنانی ہے، یہ نہایت اہم ہے۔
तारीफ सबको अच्छी लगती है, जब भी कोई परफॉर्म करता है तो लोग उसकी तारीफ करते हैं और उसको गुड फील होता है कि किसी ने तारीफ की। और एक लिहाज से ये बहुत बेहतर भी है कि जब तारीफ किसी चीज़ की होती है तो वो हौसला अफजाई का सबब बनती है और लोग खुश हो के और बेहतर परफॉर्म करना शुरू कर देते हैं। बहुत आला कि अगर कोई आपकी तारीफ करता है और आपके काम को सराहता है, लेकिन जब तारीफ अपनी हदूद आखिरी हदूद को छूने लगे और आपके काम से ज़्यादा होने लगे तो वहाँ पर लम्हा फ़िक्रिया है। आपके कान ज़रूर खड़े हो जाने चाहिए और ख़तरे की घंटी बज जानी चाहिए कि ये तारीफ़ क्यों हो रही है। अगर कोई ऐसा करता है तो आप ज़रूर मोहतात हो जाएं कि कहीं कोई हिडन एजेंडा तो नहीं है। जो हद से ज़्यादा तारीफ़, जो खुशामद की हदों को छू रही है, जब वो होने लगती है तो आपको ज़रूर मोहतात हो जाना चाहिए। ये थी 9 आदात जिनको आप अपना कर अपने काम को एक इंतहाई आला दर्जे पर ले जा सकते हैं और इस तरह सुख चैन से भरपूर आरामदेह और कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।